अस्सलाम स्टूडेंट्स, 9th की उर्दू की नई किताब के हम में पहले हिस्से में मैंने आपको तमाम अशार की तशरीह लिखवा दी है, समझा दी है अच्छे तरीके से। उनमें अशार की तशरीह में अशार मुख्तलिफ नामवर शुअरा कराम के उर्दू अदब के अशार भी शामिल किए हैं। इस तरीके से आपने किया तो इंशाअल्लाह पूरे नंबर लेंगे। अब इस वीडियो में मश्क का हिस्सा, मरकजी ख्याल, पूरी मश्क, ग्रामर और आपके सवालात के जवाबात इम्तिहानी नुक्ता निगाह से बिल्कुल उसी पैटर्न के तहत आपको समझाने जा रहा हूँ। इसको भी आपने अच्छे तरीके से देखना है, अपने पास नोट कर लें, वीडियो को मुकम्मल देखना है और लाइव देखा करें ताकि मेरा भी कुछ भला हो जाए। कमेंट जरूर करने हैं, शेयर करना है और खुद भी चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के वो भी सब्सक्राइब करें। तो चले बोर्ड पे आपको समझाता हूँ। शुक्रिया जी। तो दूसरा हिस्सा, इसमें हम मरकजी ख्याल और मुकम्मल मश्क का आसान हल लिखेंगे। इम्तिहान में पूरे नंबर लेने के तमाम बोर्ड्स के इम्तिहानी तरीक़ाकार पैटर्न के मुताबिक है। इस तरह का आसान मुकम्मल लेक्चर आपने नहीं सुना होगा। सबसे पहले आप लिख लेते हैं, जब भी आपने लिखना है हर सवाल नंबर लिखना है, 6 है, 4 है, 5 है, 2 है, जो आपके इम्तिहानी पर्चा में लिखा वही लिखना है आपने। उसके बाद आपने सुर्खी देनी है मरकजी ख्याल। मरकजी ख्याल के बाद आपने लिखना है नज़म का उन्वान, हमद, यहाँ तक भी लिख दें काफ़ी है, लेकिन बाकी आप लिख देंगे तो ये इजाफी नंबर देने के लिए काफ़ी। शायर का नाम ज़फ़र वारसी, माखज़ बाब हरम। इसके बाद आपने मरकजी ख्याल लिखना है। शायर अल्लाह ताला से मुखातब होकर अर्ज करता है कि ऐ खुदा, ज़मीनों हो या आसमान या इनसे आगे जितने जहान है, सब में तेरे चलवे हैं। तू हर जगह मौजूद है। तू ही हर सुबह नए रंग से पैदा करता है, सख्त पत्थरों से नरम नरम सब्जा गुल पैदा करता है। हर तरफ तेरे ही नाम की सदाएं गूंजती हैं। जो भी तुझे खलूस से दिल के साथ पाने की कोशिश करता है, पा लेता है, क्योंकि तू ही सबका रहबर और रहनुमा है। हर शाय अपने ज़बान हाल से तेरी हम्द व सना करती है। तूने मुझे अपनी खिलाफत अता की है, तो मेरी इल्तिजा है कि मुझे अपनी इबादत का शौक भी अता कर, ताकि मेरा सर तेरी बारगाह में झुका है। बस जनाब, ये आपका मरकजी ख्याल था नज़म हमद का। अब मश्क कर लेते हैं। पहला सवाल हमारे पास, हमद के मतन के लफ्ज मुताबिक लफ्ज लेकर मिसरे मुकम्मल करें। तो गूंजता है जहां तेरे आहंग से, हर सितारे में आबाद है एक जहां, पत्थरों को भी तूने अता की जुबां, सौंप कर मनसबे आदमीयत मुझे, सौ के सजदा भी कर अब इनायत मुझे। दूसरा सवाल है हमारे पास, हमद के मतन से मुताबिक नीचे दिए हुए सवालों के मुख्तलिफ जवाब लिखें। पहला है हमारे पास, अलिफ, शायर के नज़दीक हर शहर किस रंग में फूटती है? तो जवाब है इसका, शहर के नज़दीक हर शहर नए रंग में फूटती है। हर तलुए शहर के साथ नए जज्बों के साथ नई जिंदगी शुरू होती है। ये जहां हर दम किसके आहंग से गूंजता है? जवाब, ये जहां हर दम अल्लाह ताला के आहंग से गूंजता है। हैवानात और जमादात किसकी हम्द व सना करते हैं? जवाब, हैवानात और जमादात सब के सब अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करते हैं। दाल, अल्लाह ताला ने अपनी खिलाफत का मनसब किसे अता किया है? जवाब, अल्लाह ताला ने अपनी खिलाफत का मनसब इंसान को अता किया और इसे दुनिया में अपना नायब बनाकर भेजा है। शायर बारी ताला से शौक सज्जा का तलबगार क्यों है? जवाब, शायर अल्लाह ताला से शौक सज्जा का तलबगार इसलिए है क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को आदमियत का मनसब अता करके अपनी खिलाफत भी अता किया है। इस पर वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहता है। जी। तीसरा सवाल है, हमद के मतन के मुताबिक कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिक़ अल्फाज से मिलाएं। चलिए मिलाते हैं जनाब। हमने हमद पढ़ी हुई है, याद है, आपको भी याद होगी। चलिए, पहला सीना, तो सीना है संग, ठीक है जी, मिला दिया। ज़मीन, फलाक, ज़मीनो फलाक, इनसे आगे तलाक। सब्ज़ाओ गुल, सब्ज़ाओ गुल, इसको मैंने ब्लू कलर येलो कलर दिया ताकि क्रास में आपको टेंशन ना हो, तो वाज़ेह नज़र आ रहा है। चांद सूरज, मनसब आदमियत, शौक सजदा। जी। आगे हमारे पास अराब लगाकर दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ वाज़ेह करें। यह फलाक, सहर, जुस्तजू, खिलाफत, आदमियत, मनसब, शौक सजदा, सब्ज़ा गुल। देखिए, जब हम अराब लगाते हैं उनमें हम कुछ हरकत और अलामात इस्तेमाल करते हैं। तो हरकत हमारे पास ज़बर, ज़ेर, पेश, डब, तनवीन जो होती हैं, ठीक है ना, उल्टा पेश जो होता है, ये हमारे पास क्या होती हैं, हरकत। और अलामात क्या होती हैं हमारे पास? जज्म, शद, मद, बड़ी मद, ठीक है ना। तो जी, हम इस पे लगाते हैं, लगा दिए हैं फलक, सहर, जुस्तजू, खिलाफत, आदमियत, मनसब, शौक सजदा, सब्ज़ा गुल। ये अपने याद करने से एक मारूज़ी आ जाती है। जी। आगे हमारे पास असनाफ़ नज़म लिहाज मौजू, मौजू के लिहाज से असनाफ़ नज़म क्या है, ये सवाल भी अहम है। आ जाते हैं।
دیکھیں یہ ساری جو ہے یہ نظم ہی ہے، اور وہ نظم کیا ہے، یہ ہم سے ملتی جلتی ہیں۔ اب پہلے ہم سے ایسی نظم یا اشعار مراد لی جاتے ہیں جن میں خدا بزرگ و برتر کی تعریف و ثنا بیان کی ہو۔ مناجات اردو شعر اسلام میں ایسی نظم کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے ساتھ ساتھ اپنا عز و انکسار ظاہر کر کے دعا اور التجا کی جائے۔ تو مناجات میں فرق کیا ہے، اللہ کی تعریف تو بیان کرتے ہیں لیکن ساتھ دعا اور التجا بھی کی جاتی ہے۔ حمد اور مناجات میں فرق یہ ہے کہ حمد میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کی جاتی ہے، جبکہ مناجات میں بندہ اپنے پروردگار سے کچھ طلب کرتا ہے۔ نعت، لفظ نعت کے لغوی معنی تو تعریف کرنا کیا، لیکن شعری اصطلاح میں یہ لفظ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کے لیے وقف ہو چکا ہے۔ یعنی صرف نعت، اب ہم نعت کا نام ہی آتا ہے تو ہم کہتے ہیں جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، حمد اللہ تعالیٰ کی تعریف۔ تاریخ اس بار سے نعت کا آغاز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارک میں، یعنی زندگی میں ہی ہو گیا تھا۔ اس حوالے سے حضرت حسان بن ثابت، حضرت کعب بن زہیر اور دیگر کئی صحابہ کرام اجمعین رضوان اللہ اجمعین معروف ہیں، یعنی مشہور ہیں۔ یہ سلسلہ آج تک پورے تجھ کو احتشام کے ساتھ جاری و ساری ہے، یعنی بڑی شان و شوکت سے جاری ہے۔ نعت تو ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف۔ منقبت کیا ہے؟ لفظ منقبت کا لفظی معنی تعریف و توصیف، صفت و ثنا، خاندانی فضیلت و برتری یا علو بڑائی کے ہیں۔ اصطلاح شعر میں منقبت سے مراد ہے صحابہ کرام، ائمہ معصومین یعنی امام کرام معصومین، اہل بیت اطہار، اولیاء اعظام اور بزرگان دین کے اوصاف بیان کیے جائیں۔ اب آپ سمجھ جائیں، حمد صرف اللہ تعالیٰ کی تعریف، نعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، مناجات میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کے ساتھ ساتھ بندہ اپنے لیے کچھ مانگتا بھی ہے، طلب کرتا ہے، دعائیں مانگتا ہے، لیکن یہ کس میں ہوتی ہے؟ شعر کی صورت میں ہوتی ہے۔ اور منقبت کیا ہے؟ یہ منقبت اصحابہ کرام کی، اہل بیت اطہار کی، امامہ جتنے بھی ائمہ کرام ہیں ان کی، اولیاء کرام کی اور بزرگان دین کے اوصاف بیان کرنے کے لیے ان کی منقبت ہوتی ہے۔ جی آگے وہ کہتا ہے جی اس کا کتاب میں شامل حمد کی روشنی میں حمد اور مناجات میں فرق واضح کریں، یہ ہم نے پچھلے سوال میں کر دیا۔ نظم کا مرکزی خیال لکھیں، کسی بھی نظم کا لغوی لباب اس کا مرکزی خیال کہتے ہیں۔ مرکزی خیال 3-4 سطروں میں مشتمل ہوتا ہے۔ یہ ہم نے بھی، میں نے آپ کو آسان کر کے لکھوا دیا ہے، یہ انہوں نے بھی نمونے کے طور پر لکھا ہے، آپ اس کو بھی یاد کر سکتے ہیں۔ آگے اسکول لائبریری سے مظفر والسی کلیات حاصل کر کے یا انٹرنیٹ سے مظفر والسی کوئی اور حمد لیں اور اس کا مطالعہ کر کے مرکزی خیال لکھیں۔ یہ آپ کے لیے ایکسٹرا ایکٹیویٹی ہے، سرگرمی ہے، یہ آپ نے کرنی ہے، اور مظفر وارسی کی حمد اور تلاش کرنی ہے، آپ نے لکھنی ہے، اور تلفظ کے ساتھ ہم کے ساتھ بلند خوانی کرنی ہے۔ باقی یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھا دی گئی ہیں، تو یہ جناب آپ کی مکمل نظم کلیئر ہو گئی، سارا کچھ پڑھا دے۔ اس کو آپ اسی طریقے سے یاد کر لیں، ویڈیو کو اچھے طریقے سے ایک دفعہ دیکھ لیں، غور سے سن لیں، تو انشاءاللہ آپ کو یاد رہے گی، اور حمد کے مطابق جو بھی چیز آ جائے گی انشاءاللہ آپ کر لیں گے، پورے نمبر لیں گے۔ تو جناب ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے، آن لائن دیکھنا ہے، کمنٹس ضرور کرنے ہیں، حوصلہ افزائی کرنی ہے، اور تاکہ میں آپ کے اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز بنا سکوں، لیکچر بنا سکوں۔ اور خود بھی چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، دوستوں کا وہ بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال کیجیے گا، اللہ حافظ۔